नाज़रीन आदाब, खैर मकदम है आपका TAN न्यूज़ चैनल में। आइए नजरें डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। हस्बे मामूल और अपने वादे के मुताबिक रुकन असेंबली हल्का याकुतपुरा जाफर हुसैन महराज ने 5 फरवरी बरोज़ पीर अपने हल्के के रैन बाजार डिवीजन का मुआयना किया। GHMC के अहदेदारों और HMWSSB के अहदेदारों ने कारवान हल्के में एक तफसीली वॉकिंग टूर किया। तेलंगाना काबीना का इजलास चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की सदारत में मुनक़िद हुआ। ज़राए के मुताबिक इजलास में 500 रुपये में गैस सिलेंडर और 200 यूनिट मुफ्त बरक़ी स्कीम को मंजूरी दे दी गई है। काबीना के इजलास के बाद रियासती वज़रा पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी और श्रीधर बाबू ने मीडिया को तफसीलात से वाकिफ़ करवाया। मशहूर मुबल्लिग़ इस्लाम मुफ्ती सलमान अज़हरी को मुंबई की एक अदालत ने इतवार की शाम उनका ट्रांजिट रिमांड मंजूर करते हुए पुलिस को उन्हें जोनागढ़ ले जाने की इजाज़त दे दी थी, जिसके बाद उन्हें अहमदाबाद ATS दफ्तर मुंतकिल कर दिया गया। मौलाना पर मुबैना तौर पर नफरत अंगेज़ तकरीर का इल्ज़ाम है। अदालत ने मुफ्ती सलमान अज़हरी को 2 दिनों के लिए गुजरात पुलिस की तहवील में दे दिया है। इम्कान है कि पुलिस तहवील के दौरान गुजरात पुलिस उनसे पूछताछ करेगी। गुजरात पुलिस ने चंद दिन कबल जोनागढ़ में नफरत अंगेज़ तकरीर के इल्ज़ाम में इस्लामी मुबल्लिग़ मुफ्ती सलमान अज़हरी और 2 दीगर अफराद के खिलाफ FIR दर्ज की थी। पुलिस इतवार की रात मुफ्ती सलमान अज़हरी को मुंबई से लेकर रवाना हुई और अहमदाबाद ATS ऑफिस पहुंच गई। खबलजी मौलाना के वकील आरिफ सिद्दीकी ने कहा था कि पुलिस ने मौलाना की ट्रांजिट रिमांड के लिए दरख्वास्त दी थी। हमने इसकी मुखालिफत की थी और हमने ये भी कहा था कि उन्हें गैर क़ानूनी तौर पर हिरासत में लिया गया है। क़ानून के मुताबिक हमें जो नोटिस देना ज़रूरी है वो हमें नहीं दिया गया। सलमान अज़हरी के वकील आरिफ सिद्दीकी ने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा था कि उन्हें 2 दिन के ट्रांजिट रिमांड पर भेज दिया गया है। हमें बताया गया है कि उन्हें गुजरात के जोनागढ़ ले जाया जाएगा। हस्बे मामूल और अपने वादे के मुताबिक रुकन असेंबली हल्का याकुतपुरा जाफर हुसैन महराज ने 5 फरवरी बरोज़ पीर अपने हल्के के रैन बाजार डिवीजन का मुआयना किया। वहाँ नामुकम्मल नाले के काम, उसकी सफाई, रोड कंस्ट्रक्शन से मुताल्लिक़ पेंडिंग कामों पर तवज्जो दी। वहीं दूसरी जानिब सलमान मस्जिद के बैक साइड में रुकन असेंबली हल्का याकुतपुरा जाफर हुसैन महराज की निगरानी में NP2 पाइपलाइन के काम का आगाज़ हुआ, जिसकी लागत तकरीबन 15,74,000 रुपये बताई गई है। इस दौरे में रुकन असेंबली हल्का याकुतपुरा जाफर हुसैन महराज के हमरा मुकामी कॉरपोरेटर डॉक्टर समीना व दीगर जिम्मेदारान मजलिस कायदीन भी मौजूद रहे। रुकन असेंबली हल्का याकुतपुरा जाफर हुसैन महराज ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि शब मिराज का वक्त करीब है। इस दिन काम को वक्फा देकर जल्द अज जल्द कामों को तकमील तक पहुँचाया जाएगा। मजलिस कायदीन अपने हल्के जात में जल्द अज जल्द डेवलपमेंट की राहें हमवार कर रहे हैं और गली व मोहल्ले में CC रोड, पाइपलाइंस व सीवरेज व दीगर अवामी ज़रूरियाती मसाइल को हल करने की हत्तल इम्कान कोशिश में हैं। सलमान मस्जिद के बैक साइड में एक NP2 पाइपलाइन का काम चालू हुआ है, जिसकी लागत 15,74,000 रुपये है। मेरे साथ में यहाँ के मुकामी कॉरपोरेटर डॉक्टर समीना मैडम और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम ज़िम्मेदार मौजूद है। नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब की ख़ास निगरानी में हबीब मिल्लत जनाब अकबरुद्दीन अवैसी साहब की क़यादत के अंदर याकुतपुरा असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी में काम तेज़ी से जारी है। उसी के सिलसिले में आज मैं यहाँ आया हूँ। मोहल्ले वाले पूरे मौजूद है। इंशाअल्लाह ताला ये काम तेज़ी से जारी है और भी जो काम हो रहे हैं, कल ने परसों शब मिराज है, उस दिन एक दिन रोका जाएगा काम, उसके बाद में दूसरे दिन बाकी काम भी मुकम्मल हो जाएंगे। मैं तमाम अहलियान मोहल्ला का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आप लोग के ताउन से जो यहाँ पर पोल्यूशन आ रहा था, वो भी पोल्यूशन का काम हो गया, क्लियर हो गया है। अल्लाह का करम है। फिर एक मरतबा मैं तमाम आवाम से यही कहना चाहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द जितने भी काम बाकी है बहुत जल्द शुरू हो जाएंगे और काम मुकम्मल भी हो जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। GHMC के अहदेदारों और HMWSSB के अहदेदारों ने कारवान हल्के में एक तफसीली वॉकिंग टूर किया। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर आज रुकन असेंबली हल्का कारवान कौसर मोइनुद्दीन के साथ GHMC की डिप्टी कमिश्नर शशि रेखा और उनकी टीम CESE एंटलर्जी डॉक्टर राम बाबू, AMOH सैनिटेशन डॉक्टर अनुराधा और DEE AES MD इलेक्ट्रिकल और HMWSSB के GMD GM जौहर अली और मैनेजर्स ने हकीमपेट गवर्नमेंट स्कूल, उर्दू मीडियम, जिया स्कूल, नानन नगर डिवीज़न, विरासत नगर, बाल रेड्डी नगर, मिलिट्री क्वार्टर, टोली चौकी, शाह हातिम तालाब, MTGD
ڈویژن جیا کا واکنگ ٹور کیا۔ مغل نگر کاروان ڈویژن، لنگر ہاؤس ڈویژن نے پورے کاروان حلقے میں بالک پور نالے کا معائنہ کیا۔ سی سڑکوں کا نامکمل کام، پائپ لائنوں کی مرمت، تباہ شدہ کیچ پٹ اور ملبہ اور کچرا اٹھانا اور مچھروں کی روک تھام کے لیے فوگنگ مشین اور LED واٹر لائٹ کی مرمت کی۔ عہدیداروں نے یقین دلایا کہ وہ مسائل کو دیکھیں گے اور جلد از جلد ان پر کام کریں گے۔ اس معائنے کے دوران رکن اسمبلی کوثر محی الدین کے ساتھ مجلس پارٹی کے کارپوریٹر محمد نصیر الدین، ہارون فرحان، امیر الدین اور مجلس کے پرائمری یونٹ کے صدر و سرگرم کارکنان بھی موجود تھے۔ الرحمن الرحیم۔ آج صدر محترم جناب نقیب ملت بحر رسول صاحب کی ہدایت پر حلقہ کاروان کے نارا نگر ڈویژن، گولی چوکی ڈویژن، گولکنڈہ ڈویژن اور لنگر ہاؤس ڈویژن کے مختلف بستیوں کا تفصیلی پیدل دورہ کیا گیا۔ اس دورے کے اندر خاص طور سے جو پھر پچھلے 15-20 دن سے گولی چوکی شاطم تالاب کی جو مچھروں کا پھر زیادہ تعداد میں ہونے کی وجہ سے آج چیف انٹرمالوجسٹ اور ان کے تمام عہدیداروں کے ساتھ میں شاطم تالاب کا دورہ کیا گیا، ملکاپور نالے کا دورہ کیا گیا، حکیم پیٹ جہاں پبلک اسکول، حکیم پیٹ گورنمنٹ اسکول اور تمام جگہ وہاں سے نکل کر ندیم کالونی، وراثت نگر، مرزا کالونی، شاطم نگر اور گولکنڈہ، بغداد کالونی، احمد کالونی، موتی درازہ، ان تمام علاقے جات کا تفصیلی دورہ کیا گیا۔ اس دورے کے اندر نارا نگر کارپوریٹر جناب نصیر صاحب، گولکنڈہ نمائندہ کارپوریٹر جناب امیر صاحب، جناب توری چکی نمائندہ کارپوریٹر جناب ہارون فرحان صاحب اور واٹرز اور GSMC کے تمام عہدیدار، ڈپٹی کمشنر، ایگزیکٹو انجینئر، GM اور DGM کے تمام سبارڈینیٹ اور جماعت کے صدر متمدن، ایکٹیو ورکرز، محبان مجلس اور تمام سے عوام سے فردن ملاقات کر وہاں کے جو بھی مسائل تھے ان تمام مسائل پہ بات کی گئی۔ اور خاص طور سے گورنمنٹ اسکول کے اندر جو چوراہا جس اسکول کے اندر جو ہیڈ ماسٹر ہے ان کے رویے کو بھی دیکھ کر آج میں خود DO ڈائریکٹر ایجوکیشن سے بات کیا اور ان کو فوری ٹرانسفر کرنے کے لیے بتایا گیا۔ اسکول کی حالت بہت بری حالت تھی، تمام اسٹوڈنٹس ہو ان کے پیرنٹس آ کر کئی مرتبہ کمپلینٹ کرے تھے۔ آج ان کے گورنمنٹ چوراہا جس اسکول کا بھی دورہ کیا گیا اور خاص طور سے آج کے جو پروگرام میں تھے سیوریج کا، واٹر لائن کا، اسٹریٹ لائٹ کا اور مچھروں کے اوپر اور ان تمام چیزوں کے اوپر، روڈوں کے اوپر جو پینڈنگ کام آئے ان تمام کاموں کا جائزہ لیا گیا اور کئی جگہ پر باؤنڈری کی منظوری ہے وہ بھی کام سلو تھے، ان تمام جگہ پر بھی دورہ کیا گیا۔ میں اس میڈیا کے ذریعے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ کی کوئی بھی بستی کا مسائل رہیں گے آپ مجھ کو بتائیے یا میری جماعت کے ورکرز کو بتائیے یا کارپوریٹرز کو بتائیے، انشاءاللہ آپ کے مسائل کو جہاں تک ہو سکتا ہے زیادہ سے زیادہ حل کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی۔ شکریہ، خدا حافظ۔ تلنگانہ کابینہ کا اجلاس چیف منسٹر ریونت ریڈی کی صدارت میں منعقد ہوا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں 500 روپے میں گیس سلنڈر اور 200 یونٹ مفت برقی اسکیم کو منظوری دے دی گئی ہے۔ کابینہ کے اجلاس کے بعد ریاستی وزراء پونگولیٹی سرینواس ریڈی اور سریدر بابو نے میڈیا کو تفصیلات سے واقف کروایا۔ کابینہ کا اجلاس تقریباً 4 گھنٹے تک جاری رہا۔ واضح رہے کہ کانگریس نے ماقبل انتخابات 500 روپے میں گیس سلنڈر اور 200 یونٹ مفت برقی سربراہی کا وعدہ کیا تھا۔ اس کو پورا کرنے کے لیے کابینہ میں منظوری دی گئی، جس کا چیف منسٹر ریونت ریڈی اسمبلی میں اعلان کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اسمبلی کا بجٹ اجلاس 8 فروری سے شروع ہونے والا ہے۔ قبل ازیں یہ کہا گیا تھا کہ اندرون 100 یوم ان اسکیمات پر عمل آوری کی جائے گی۔ ریاست میں پہلے ہی کانگریس کی جانب سے کیے گئے وعدے کے مطابق 2 اسکیمات پر عمل آوری کی جا چکی ہے۔